नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलूतन इज़ क़ाल लिक़ौमिही अतअतूनल फ़ाहिशता मा सबक़कुम बिहा मिन अहदिन मिनल आलमीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा अल्हिमना रुश्दना व अइज़ना मिन शुरूरि अनफुसिना अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहु व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह आराफ आयत नंबर 80 की मैंने आपके सामने तिलावत की है। नफ्स मज़मून यहाँ से जुड़ रहा है, आगे इसी आयत से हम बढ़ेंगे इंशाअल्लाह आगे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं वलूतन इज़ क़ाल लिक़ौमिही अतअतूनल फ़ाहिशता मा सबक़कुम बिहा, और लूत अलैहिस्सलाम को भेजा जब उसकी अपनी कौम ने उससे कहा कि तुम बेहयाई का फौश का इर्तिकाब करते हो। मा सबकुम बिहा मिन अहद मिनल आलमीन, जो तुमसे पहले जहानों में से किसी ने यानी गोया इस किस्म की फहाशी, इस किस्म का जो है वो तर्ज अमल इख्तियार नहीं किया। लूत अलैहिस्सलाम के हवाले से हम जानते हैं कि यानी ये पीछे हम पढ़ कर आए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनका जो है वो बाहिफाजत वो निकल आए थे आग से नमरूद की। तो लूत अलैहिस्सलाम जो है वो उन पर ईमान लाए, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इतना बड़ा मौजज़ा देखने के बाद कौम तो ईमान नहीं लाई, यानी उधर से फिर जो है वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हिजरत इख्तियार कर ली। ठीक है। सूरह अनकबूत में इसकी तफसील मिलती है आयत नंबर 26 में कि उनकी बीवी थी एक सारा, और लूत अलैहिस्सलाम भी जो थे उनके हमरा थे, और अल्लाह ताला ने लूत अलैहिस्सलाम को जो है वो फिर सदूम और आमूरा ये बस्तियां थी जिनकी तरफ जो है मबूस फरमाया था। ये बहिर मुत्तहर डेड सी के करीब जो है वो जगह ये है, आबाद है, और उस वक्त ये बहरहाल बड़े जरखेज और आबाद इलाका जो है वो था। तो इस तरफ जो है वो गोया जो है लूत अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने अपना रसूल बनाकर जो है वो भेजा, और उनको आगाह किया अल्लाह ताला के रसूल ने। फिर ये जो यहाँ पर जो है वो खास तौर पर इसका अल्लाह तबारक व तआला ने जिक्र किया कि उनसे एक ऐसी फाहिशी का इर्तिकाब हुआ जो कि इससे कबल जो है वो कहीं पे भी मालूम नहीं थी। वो वही था कि जो एक हम जिन्स परस्ती के अंदर वो मुब्तला थे। और बहरहाल अब तो बड़ी खतरनाक बात यह है कि अब उससे एडवांस फॉर्म्स के अंदर जो चीजें हैं, यानी आप देखें पिछली कौमों के अंदर जो जो खराबियां ऐसी पैदा हुई कि जिस पर पूरी पूरी कौमें तबाह हो गई, आज वो सारी खराबियां आपको एडवांस अंदाज में इंसानियत के ऊपर नजर आती है। लिहाजा ये इंसानियत जो है वो एक वक्त में खुद कयामत के जो है वो अंजाम की मुंतजिर खड़ी नजर आती है। बार हमारे पास मौका यही है कि हम जो है वो इन चीजों से बचे, और फिर ये कि अल्लाह से पनाह मांगे इन चीजों से, और ताकि कि हम जो है वो ईमान के साथ इस दुनिया से जो है वो जा सके। फरमाया इन्नकुम लतअतून अर्रिजाला शहवतन मिन दूनिन निसा, तुम मर्दों का रुख करते हो शहवत के लिए औरतों को छोड़कर, बल अंतुम कौम मुसरिफून, बल्कि तुम हो कि जो इसराफ करने वाले हो, तुम ही वो कौम हो जो कि इसराफ करने वाली हो। यानी असूल फितरत भी ये बात है, और कानूनी तबी से भी गोया बिल्कुल मुतसादिम बात है कि जिसको तुम प्यार किए हुए, और अल्लाह तबारक व तआला ने ये चीज ऐसे नहीं उतारी कि जिसको जो है वो तुमने जो है वो यानी मजाक बना रखा। ये ज़ाहिर है इंतहाई कभी अमल था कि जिसके अंदर वो मुब्तला थे, और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो है वो फिर इस पर जो है वो बहुत शदीद जो है वो ज़ाहिर है मजम्मत आई है। और अल्लाह तबारक व तआला ये बहुत बड़ा जुर्म है कि अल्लाह ताला ने जिसको जिस तरह से रखी है जिस शय को, उससे बिगाड़ कर जो है वो फिर एक इंसान जो है वो उसको किसी दूसरी तरीके से उस फेल को पूरा करने की कोशिश करे। तो ये हुर्मत की चीजें हैं कि जिसकी तरफ जो है वो अल्लाह ताला ने कतन मना फरमाया है कि इन चीजों को इख्तियार न किया जाए। फिर फरमाया अगली आयत है आयत नंबर 82, जिस पर अल्लाह तबारक व तआला जो है वो फरमा रहे हैं वमा काना जवाब कौमिही, तो नहीं था उसकी कौम का जवाब सवाए इल्ला अन क़ालू अखरिजूहुम मिन क़रयतिकुम, सिवाय इसके मगर इसके के क़ालू अखरिजूहुम मिन क़रयतिकुम, कि उन्होंने कहा कि निकालो इनको अपनी बस्ती से, इन्नहुम उनासु यततहहरून, ये तो बड़े ही कोई पाकबाज बनते हैं। ठीक है, यानी इनको अपनी बाजी का जो है वो खास यानी गर्रा चढ़ गया है। हकीकत हाल तो ये है कि गोया वो ये समझ रहे थे कि ये कोई खास मसला नहीं है, ये लूत जो है ये हमारे साथ आकर बिला वजह जिसको कहते हैं कि हमारे साथ ज्यादती कर रहे हैं, और उसका जवाब यानी इस एतबार से, और जाहिर है नसीहत जो है वो कहाँ जो है वो फिर इस तरह के लोगों के ऊपर असर करती है, उस एतबार से जो है वो
यानी लूत अलैहिस्सलाम तो उनको मुसलसल आगाह कर रहे थे, जिस बदफेली का वो शिकार थे कि अल्लाह का जो है अजाब उस पर आया करता है, कि ये जो तुमने चीज इख्तियार की है। तो माकूल जवाब तो ज़ाहिर है ऐसा कोई नहीं था। यानी जो अल्लाह ताला ने जब चीजें रखी होती हैं तो वही माकूल हुआ करती हैं। तो ना तो अकल इस चीज का तकाजा करती थी, और शर्म हया तो पहले ही जो है बालाए ताक रख चुके थे। तो कोई दलील, कोई उज्र, कोई माजत जब कुछ भी उनसे ना बन पड़ा, यानी लूत अलैहिस्सलाम जब उनके सामने ये दावत रखते और ये कहते हैं कि ये दुरुस्त अमल नहीं है, तो कोई भी दलील और उज्र और माजत उनके सामने नहीं हुआ करती थी। तो फिर बिलाखिर जो है उन्होंने तहैया ये कर लिया कि लूत अलैहिस्सलाम को जो है वो शहर बदर कर दिया जाए। ठीक है। इसमें फिर लूत अलैहिस्सलाम की जो बीवी है, वो भी अपनी कौम से जो ताल्लुक रखती थी, उसी कौम से वो ताल्लुक रखती थी, और आखिर वक्त तक गोया वो उन्हीं के हिमायती नहीं है। तो लिहाजा जो है वो हमें नजर आता है कि वो जो खातून है वो भी उन्हीं के साथ हलाक हुई थी, लूत अलैहिस्सलाम की। बहरहाल अपनी जो बाकी फैमिली थी उनको लूत अलैहिस्सलाम जो है वो अजाब आने से पहले जो है वो अल्लाह के हुक्म से फिर वहां से लेकर निकले थे। इससे ये बात भी पता चलती है कि इंसान को अपने अमल को जो है वो हर वक्त निकालते रहना चाहिए, कि उसके अंदर कोई ऐसी बुराई मौजूद ना हो कि जिस पर जो है वो, यानी हो भी वो गुनाह कबीरा, और जबकि दूसरा उसको जो है वो मुसलसल जो है वो आगाह कर रहा हो, और फिर इंसान उससे बचने की फिक्र ना करे। हमें इसकी कोशिश करनी चाहिए कि हम हर वक्त अपना मुहासबा करते रहें इन चीजों के तबारात से। यानी इन चीजों से मुराद ये है कि जो भी अल्लाह ताला के मुहर्रमात हैं उसको जो है वो बहरहाल इंसान अपने सामने रखे, क्योंकि फिर उसकी बदबख्ती ये होती है कि एक वक्त में फिर वो लोग बुरे लगना शुरू हो जाते हैं जो कि उस बुराई की शनाख्त आपके सामने बयान कर रहे होते हैं। फरमाया फान जैना हुआ इलम रात, तो हमने निजात दे दी उसको और उसके घर वालों को, इल्लम रात, सिवाय उसकी बीवी के। ये वो बीवी थी कि जिन्होंने जो है वो, यानी खयानत इस मामले में की कि अपने शौहर की हकीकत पे जो हक बात वो कर रहे थे साथ देने की बजाय अपनी कौम के साथ गोया जाकर खड़ी हो गई। उस पर जो है अल्लाह ताला ने उसको हलाक किया। कानत मिनल गाबिरीन, और वो पीछे रहने वालों ही में से थी। ठीक है, यानी उसका जो शुमार था वो पीछे रहने वालों में से था। लूत अलैहिस्सलाम का जो घर था बाकी, वो तो जो है वो ज़ाहिर है ईमान याफ्ता था। और जहां तक के बात है बीवी की, उसका भी मामला था तो ये, मगर मुस्लिम थी, लेकिन दूसरी तरफ फिर मामला ये हुआ कि उसने खयानत की, और उसकी वजह से जो है वो अल्लाह ताला ने फिर उसका शुमार उस तरफ किया कि जो ज़ाहिर है एक वक्त में जब उसकी बगावत थी ये, और फिर उस पर जो अल्लाह ताला ने उसको हलाक किया। और फिर ये कि अल्लाह ताला का जो है वो उस पर यानी अजाब जो है वो जहां बाकी कौम पर नाजिल हुआ वहीं पर। अच्छा, इसी से ये बात भी समझ में आ जाती है कि हर कोई अपनी जगह पर अकाउंटेबल है अल्लाह की जनाब में। कोई किसी का जिम्मेदार नहीं है इस मामले में। यानी आखिरत के एतबार से एक मर्द जो है वो एक औरत जो है, वो किसी भी रिलेशन में क्यों ना हो, चाहे वो मियाँ बीवी का ज़ाहिर है सबसे बड़ा रिलेशन जो दुनिया में, यानी इस एतबार से कि जिनका जो है वो एक दूसरे के साथ ताल्लुक में जो गुजरता है, उस उसमें भी आप देखें कि रिस्पॉन्सिबिलिटी जो होती है वो इंडिविजुअल की है। किसी भी रिश्ते में उठा लें, ये माँ बाप का रिश्ता हो, ये जो है वो बहन भाई का रिश्ता हो, या ये मियाँ बीवी का रिश्ता हो, तो यहाँ पर बसा औकात जो है वो कोई खातून जो है वो अगर ये समझे कि जो है वो ये मैं जो भी करूंगी तो इसकी जिम्मेदारी शौहर पर हुआ करेगी, ये शौहर तो इस तरह से नहीं है। दोनों अल्लाह के यहाँ जो है वो इंडिविजुअली अकाउंटेबल हैं, कि जिस दर्जे में भी जो काम कर सकते हैं वो सबको सर अंजाम देने हैं, अल्लाह के हुक्म को इंडिविजुअली तस्लीम करना है, तभी ये कि वो आखिरत में कामयाब हो सकेंगे। वरना लूत अलैहि, अच्छा इसी से दूसरा मतलब ये भी वाज़ेह हो जाता है कि जो हमारे यहाँ आमतौर पर जो है वो एक और एतबार से पाया जाता है कि जी ये तो बड़े बड़े पहुंचे हुए बुजुर्ग हैं तो इनकी ये फैमिली है। नहीं, ऐसा नहीं हुआ करता। हर कोई इस एतबार से भी, यानी हर एक को अपने अमल का बदला दिया जाएगा। अगर वालिदैन नेक थे, औलाद बद थी, तो बद का बद अंजाम जो है वो अपनी जगह पर साबित होगा, और नेक जो होंगे उनका मामला अपनी जगह पर होगा। तो किसी की नेकी किसी, यही वो बात है कि जिसको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी फूफी से, अपनी बेटी से पहले ही शुरू में ही कह दिया था ना, हम कई दफा इस बात को देख चुके हैं कि तुम अपनी आखिरत के लिए अमल कर लो, देख लो मैं तुम्हारे उस दिन कुछ काम नहीं आऊंगा। ठीक है, यानी ये कि तुमने जो है वो खुद अपने अपनी आखिरत की फिक्र कर ली। तो यही बात है कि जो आज हमें जानने और समझने की जरूरत है। वमतरना अलैहिम मतरा, और हमने बरसाई उन पर जो है वो एक बारिश। फंजुर कैफ कान आकिबतुल मुजरिमीन, तो देखो कि मुजरिमीन का जो है वो अंजाम क्या हुआ।
اب یہ بارش کیا تھی؟ یہ بارش وہ نہیں تھی کہ جو عام طور پر ہمارے ہاں بارش ہوا کرتی ہے، بلکہ یہ پتھروں کی بارش تھی جو اللہ کی جانب سے نازل کی گئی تھی، اور شدید زلزلے کے ساتھ ہمراہ تھی، ٹھیک ہے؟ اور ان کی بستیاں جو الٹ کر جو ہے گویا مدفن ان کا بن گیا، کیا؟ ڈیڈ سی، بحر مردار کے اندر جو ہے گویا جا پڑی۔ یہ قوم لوط جو تھی نا، یہ اپنے زمان یعنی اپنے جو زمانے کے اعتبار سے کوئی زیادہ پرانی بات نہیں تھی، اہل مکہ اس سے بخوبی واقف تھے، اور مکانی اعتبار سے بھی یعنی کہ یعنی جو گزر ہوتا تھا جب جو ہے وہ قافلے جو ہے وہ ان کے تجارتی گزرا کرتے تھے تو اس بستی پر سے گزر کر جاتے تھے، اس طرف سے گزر کر جاتے تھے، تو اس سے زیادہ دور نہیں تھی، ٹھیک ہے؟ لہٰذا اہل عرب کے جو قصے اس وقت تھے، اس کے اندر بھی جو ہے تاریخی روایات کے اندر یہ چیزیں موجود تھیں اس قوم کے اعتبار سے۔ لہٰذا اہل مکہ اس قوم کے حسرت ناک انجام سے جو ہے وہ خوب واقف تھے، آگاہ تھے، یہ ان کے لیے کوئی ڈھکی چپی بات نہیں تھی، بلکہ ان کے علم میں تھی کہ ایک ایسی بستی تھی کہ جس کے ساتھ یہ ایسا معاملہ جو ہے وہ پیش آیا تھا، جس کی حقیقت کو پھر قرآن نے ان کے سامنے جو ہے واضح انداز میں رکھ دیا کہ کیا وہ جرم تھا کہ جس کے سبب سے اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی بستی کو الٹ دیا، ٹھیک؟ اور یہ ظاہر ہے کہ یہ جو عذاب آیا تھا یہ ان کی استہزاء کی وجہ سے آیا تھا، اور جو اللہ تعالیٰ کی انہوں نے نافرمانی کی تھی اس کے سبب سے اللہ تعالیٰ نے، اور پھر اس پر ڈٹ گئے تھے، ٹھیک ہے؟ اس پر جو ہے وہ گویا مداومت اختیار کی تھی، اللہ سے توبہ کرنے کی بجائے اسی پر ڈٹ گئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو ہلاک کر دیا۔ وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا۔ اب آپ یہ دیکھیے کہ اس سورہ مبارکہ کے اندر جو ہے وہ جیسے ہم نے شروع میں بھی ذکر کیا تھا کہ رسولوں کا ذکر ہے، اور تذکیر بآیات اللہ کے اعتبار سے یہ سورت اپنا ایک خاص مقام رکھتی ہے، تو یہاں پر جو ہے اس کی وضاحت ہو رہی ہے۔ فرمایا وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، اور مدین جو یعنی قوم تھی اس کی طرف ہم نے جو ہے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا۔ قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ۔ تو انہوں نے بھی یہی کہا اپنی قوم سے، اے میری قوم، اعبدوا اللہ، اللہ کی عبادت کرو، ما لکم من الہ غیر، کہ تمہارا کوئی معبود نہیں ہے اس کے سوا، اس اللہ کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں ہے۔ قد جاءتکم بینۃ من ربکم، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے کھلی دلیل آ چکی ہے۔ فاوفوا الکیل والمیزان، تو ماپ اور تول جو ہے وہ پورا کیا کرو۔ ولا تبخسوا الناس اشیاءهم، اور لوگوں سے ان کی چیزیں کم نہ کیا کرو، یعنی ناپ تول پورا رکھا کرو، اس میں کوئی کمی نہ کیا کرو۔ ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها، اور زمین میں اس کی اصلاح کے بعد جو ہے فساد مت مچاؤ۔ ذالکم خیر لکم ان کنتم مؤمنین، یہی تمہارے حق میں بہتر ہے اگر تم جو ہے وہ مؤمن ہو، ٹھیک ہے؟ یہی تمہارے حق میں بہتر ہے۔ شعیب علیہ السلام کا تعلق جو ہے وہ اسی قوم سے تھا، اور اس لیے یعنی مدین کی طرف سے، مدین کی قوم سے تھا، اور یہ جو ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو ہے وہ بیویاں جو ہے، یعنی سارہ ہے، ہاجرہ ہے، اور ایک تیسری بھی ہے جن کا نام جو ہے وہ قطورہ ملتا ہے ہمیں، قطورہ، قاف طا واو رام الف، ٹھیک ہے؟ تو ان سے جو ہے وہ آپ علیہ السلام کے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کئی بیٹے ہوئے، ان میں سے ایک کا نام جو ہے وہ مدین تھا، ٹھیک ہے؟ وہ انہی کی جو قوم تھی، پھر یہ ہے جو کہ مدین کا علاقہ جو ان کے نام سے مشہور تھی، اور اس میں جو ہے یہ خود بھی جو ہے وہ آپ سمجھے کہ نیشنل ٹریڈ لائن جو تھی، بین الاقوامی تجارتی شاہراہ، اس پر جو ہے وہ یہ واقع تھا۔ یہ فلسطین کی جانب، فلسطین سے یمن کی جانب کا ٹریک تھا کہ جس کی طرف شمالن یہ جو ہے وہ یہ ہوا کرتا تھا، ٹریڈ جو ہوا کرتا تھا۔ تو اس اعتبار سے دیکھا گیا ہے جو ٹریڈ کے ایریاز بنتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ بڑے خوشحال ہوا کرتے ہیں عام طور پر، تو یہاں اہل مدین بھی بڑے خوشحال لوگ، لہٰذا خوشحالی جہاں آتی ہے تو پھر اس کی ایک اپنی آزمائش ہوا کرتی ہے، اور وہ آزمائش یہ ہوا کرتی ہے کہ اب انسان جو ہے وہ اس کے اندر جو اپنی حدود و قیود سے تجاوز نہ کرے، ٹھیک ہے؟ یعنی کاروباری تجارتی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں، تو اب اس میں حلال کے ذریعے بہت عام ہے، وہاں حرام میں ایک انسان جو مارے، لیکن انسان پھر منہ مارتا ہے کہ انسان کی پھر یعنی بغاوت رہی ہے، تو حلال و حرام کی جو ہے وہ گویا پابندیاں برداشت کرنے کو تیار نہیں، لہٰذا ان کے ہاں بھی پھر بدعنوانیاں جو ہے وہ پیدا ہو گئی تھی، اور اس لیے ان کی اس اصلاح کے لیے کہ وہ جو ناپ اور تول کی کمی کیا کرتے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے شعیب علیہ السلام کو ان کے اندر جو ہے وہ مبعوث فرمایا۔ یہ کاروباری لوگ تھے، اور اجتماعی خرابی کا یعنی ناپ تول کی کمی کا جو ہے وہ گویا ان کے ہاں جو ہے وہ ایک عادت بن چکی تھی۔
यहाँ पर डॉक्टर साहब ने बयानुल कुरान में जो है वो एक खास तौर पर ये भी बात की है कि वो कहते हैं कि ये नुक्ता भी काबिल गौर है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से कबल के जमाने की जिन तीन कौमों का जिक्र कुरान में आया है वो है कौम नूह, हूद और सालेह। ठीक है? और उनमें सिवाय शिर्क के किसी और खराबी की तफसील नहीं मिलती। यानी ये जो अक़वाम है ना, नूह हो गए, कौम नूह हो गई, कौम हूद और सालेह, इनमें जो खराबी बुनियादी तौर पर पाई जाती थी वो शिर्क की खराबी पाई जाती थी। यानी जो तफसील हमें मिलती है वो इस एतबार से मिलती है कुरान में। और इसी को फिर डॉक्टर साहब कहते हैं कि सिविलाइजेशन या तमद्दुन अभी जो है वो इर्तका के मराहिल से वहां नहीं पहुंचा था कि इंसान इस किस्म की जो है वो करप्शन के अंदर मुलविस होता, बल्कि तमद्दुन जो है वो सादा था कि अभी अमाल की खराबी और गंदियां जो है वो उस तरह से राइज नहीं हुई। ठीक है? यानी ये वो वक्त था कि जब इंसान फितरत के ज्यादा करीब था। और फिर ये कि जैसे जैसे जो है वो आप समझें कि तमद्दुन जो है वो फैलने लगा है, उस एतबार से जो है वो फिर बदउनवानियां और उसकी पेचीदगियां जो है वो अमाल के अंदर भी जो है वो आना शुरू हुई। यानी अफराद से जो है वो फिर अकवाम के अंदर जो है वो है ये सिलसिला मुंतकिल हुआ। लिहाजा इसी अमल में सबसे पहले तो लूत अलैहिस्सलाम में वो जो जिनसी बेरहमी का मामला है वो हमारे सामने आता है। और इसी में फिर दूसरा मामला जो ये दूसरी कौम है मदियन की, उसमें जो है वो ये माली बदउनवानियों का जो मामला है वो यहाँ पर जो है वो हमारे सामने आता है। और जैसे कि पहले भी वजाहत की गई कि आज तो ये खराबियां दो चंद हैं, तो यही देखें आज के नाप और तोल की कमी भी आज हमारे यहाँ जो है वो किस कदर पाई जाती है। हमें कुरान से किस कदर करीब होना चाहिए, ये देखना चाहिए कि वो अमाल नहीं है कि जिस पर जो है वो हम जिससे सरफ नजर करके गुजर जाया करते हैं, बल्कि हकीकत ये है कि इस पर पूरी पूरी कौमों का अंजाम जो है वो खड़ा किया अल्लाह ताला ने। तो आज अगर ये अंजाम हमारे सामने नहीं आ रहा तो फिर कोई जहान होगा कि जिसके अंदर ये अंजाम सामने आ जाएगा। अल्लाह ताला से बहरहाल डरना चाहिए। क्लियर है जी? जी सर। जी सर। जी। जी सर। फिर मजीद जो तफसील इस आयत के अंदर मिलती है वो भी ये भी मिलती है कि तमाम जैसे पीछे भी कौमों के साथ जब रसूल आते रहे तो रसूलों ने असल में आकर अल्लाह की मोहब्बत में उसकी अताअत ही के पेश, यानी सबसे बुनियादी शय करार दिया। इबादत अल्लाह की उसको जो है वो अल्लाह यानी कौम के सामने रखने का ये था बुनियादी मकसद। ठीक है? और इबादत का वही वसी मफहूम कि जिसमें अल्लाह की मोहब्बत के साथ उसकी 24/7 हर हाल में अताअत की जाए। ठीक? तो मालकुम मिन इलाहिन गैर, तो फिर किसको, यानी तुम जो है वो अल्लाह के सिवा जो है वो तुम्हारा कोई माबूद नहीं है, यानी तुम्हें इबादत तो उसकी माने। यहाँ इबादत किसकी हो रही है? यहाँ अपने नफ्स की इबादत हो रही है ना। यानी ये जो तुम नाप और तोल तोल की कमी कर रहे हो ये तो तुम्हारा नफ्स है जो कि जो है वो जिसके अंदर जो है वो शौक है, जिसके अंदर जो है लालच है, जिसके अंदर हिर्स है, जिसके अंदर तमा है, कि जिसको तुमने अहमियत दी हुई है, जबकि अल्लाह तबारक व तआला ने इससे तुम्हें मना किया है। इससे ये फज्जारकुम बय्यिनतुम मिन रब्बिकुम, कि ये बय्यिना ये अल्लाह की तरफ से जो है वो खोल खोल कर गोया अल्लाह के रसूल तुम्हें बता रहे हैं कि भाई अमल दुरुस्त नहीं है, इससे बाज आ जाओ, बाज आ जाओ। तब भी क्या हुआ? फाउफुल कैल वल मीजान, ये जो तुम नाप और तौल में जो है वो कमी कर रहे हो। लेकिन तुम्हारा हाल ये था कि वला तबखसुन्नास अशिया, ये भी कहा कि यानी लोगों की अशिया को जो है उसके अंदर कोई कमी ना पैदा करो, जो हक है उनका दो। अगर तुम्हें उन्होंने 10 रुपए की चीज के लिए पैसे 10 रुपए ही दिए हैं तो तुम उनको 9 रुपए के तौर पे क्यों दे रहे हो? ठीक है? बल्कि इसमें तो मजीद वजाहत जो हमें हदीस में मिलती है वो तो ये भी मिलती है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि झुकता हुआ तो झुकता हुआ तो क्या मतलब? यानी अगर तुमसे उनकी तरफ चला जाए तो ये कोई बुराई की बात नहीं होगी। यानी ये सेलिंग बाइंग के रेफरेंस में जो सेल कर रहा है, जो बेच रहा है, उसको झुकता हुआ तोलना है। यानी उसकी तरफ दूसरे का हक नहीं रहना चाहिए। और जो बाय कर रहा है उसकी तरफ थोड़ा ज्यादा भी आ जाए तो उसका नुकसान नहीं है, उसको नुकसान नहीं है इस चीज का, ज्यादा नुकसान उसी का है कि जो तो मेरा और घटा कर जो है ये मामला कर। तो इंसान के अंदर आ जाती है ना बात के जो है वो मेरे माल में कमी हो जाएगी, मैं चुका के तोलूंगा तो फिर इससे अपने मसाइल। लेकिन ये कि अल्लाह तबारक व तआला इस पर शदीद नाराजगी का इजहार कि जिस पर पूरी कौम का जो है वो अंजाम अल्लाह ताला खड़ा करता है। वला तुफसिदू फिल अर्ज़, और ये इजहार फसाद फिल अर्ज़ ही है।
زمین کے اندر جو ہے وہ آپ دیکھیں نا، یعنی آج بھی جتنی بھی تجارتی ایکٹیویٹی، جتنا کوئی دنیا کے اندر جو لین دین کے معاملات ہو سکتے ہیں، اس کے اندر بنیادی طور پر تو ظاہر سی بات ہے کہ اگر یہ ٹرسٹ لیول نہیں ہوگا کہ آپ جو ہے ایک شخص خریدنے آ رہا ہے تو اب وہ جو ہے اس کو ٹرسٹ ہی نہیں ہے کہ یہ جو مارکیٹ ہے یہ تو غبن کر کے دیتی ہے، اس کا پیسہ، وہ پیسہ دیتا ہے، جو چیز دیتا ہے اس کے اگینسٹ اس کو وہ چیز اس طرح سے ملتی نہیں ہے، تو پھر اس کے اندر ایک ہیلدی ایکٹیویٹی کیسے جنم لے سکتی ہے؟ وہ چونکہ یہ تمدن کے اعتبار سے یہ بہت بڑا مسئلہ ہے، دیکھنے کو یہ چھوٹا مسئلہ نظر آتا ہے، ہر شخص اس کو مائکرو لیول پر صرف اپنے حد تک دیکھ رہا ہوتا ہے، نہیں ایسا نہیں ہوتا، بلکہ یہ میکرو لیول پر اس کے امپیکٹ ہوا کرتے ہیں۔ تو یہ فساد فی الارض ہے بعد اصلاحیہ، بعد اس کی اصلاح کی، یعنی اللہ نے جب احکامات نازل کر دیے، ساری باتیں بتا دی، پھر ان کے اس فساد کے اندر مبتلا نہ ہو، ذالکم خیر لکم ان کنتم مؤمنین، اور یہی تمہارے حق میں ہے اگر تم جو ہے وہ مومن ہو۔ یعنی اصل بات تو یہ ہے کہ ایمان اگر تمہارے اندر جو ہے وہ ردی کے برابر بھی پایا جاتا ہے تو تم جو ہے وہ اپنی آخرت کے اعتبار سے چیزوں کو دیکھو گے، صرف دنیا کی جو ہے وہ نظر تمہاری نہیں ہوگی، بلکہ تم جو ہے وہ اپنی آخرت کے تحت جو ہے وہ سارے وہ یعنی اعمال سر انجام دو گے۔ یعنی مثال کے طور پر جھکتا ہوا تولنے کی بات ہے، مثال کے طور پر کسی چیز کے اندر اگر کوئی عیب پایا جاتا ہے تو اس عیب کو جو جیسے رسول نے فرمایا کہ اس کو نمایاں کرو، یعنی ایک جو ہے وہ کوئی گندم کا یا کسی شے کا جو ڈھیر پڑا ہوا تھا تو اس کے اندر جو ہے نیچے وہ گیلی تھی، اب ظاہر ہے جنس نیچے جو گیلی ہوا کرتی ہے وہ ظاہر ہے اس کو جلدی خراب ہو جائے گی یا کچھ ہو جائے گا، تو اس کا نقص ہے، تو رسول نے کہا کہ اس کو اوپر لے کر آؤ، اس کے نقص کو واضح کرو، جو خریدار ہے اس کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ کیا خرید رہا ہے۔ تو شیطان ہے جو ہمارے دل میں ڈالتا ہے کہ بھئی اگر میں نے چیز کا نقص واضح کر دیا تو پھر وہ بکے گا کیسے؟ تو یہ وہ چیز ہے کہ جو بہرحال جو ہے وہ یعنی آپ سمجھیں کہ اس حدود کو توڑنا ہے جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہرحال ہمارے لیے مقرر کیا ہے، اور جب بھی ایک انسان لین دین کے معاملات کرے یہ چیزیں اس کے سامنے ہونی چاہیے، اور اس اعتبار سے اس کو اپنی اصلاح کرتے ہوئے جو ہے وہ کرنا چاہیے۔ ملے گا انسان کو وہی جو اللہ نے اس کے مقدر میں ٹھہرایا، نہ اس سے کم نہ زیادہ، یہ نہیں ہوگا کہ وہ جو ہے وہ اس کے نقص کو واضح کرے گا اس سے کوئی گڑبڑ۔ ہاں دوسری طرف یہ ہے کہ اگر اس نے زیادہ لے لیا تو دھوکہ دے کر لیا تو پھر وہ اس کے لیے جو ہے وہ باعث ملامت بھی ہے، اور اپنے انجام کے اعتبار سے بھی جو ظاہر سی بات ہے کہ اس کا اپنا ایک نقصان ہے، بہت شدید نقصان ہے، دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں بھی ہے۔ دنیا میں نہ اس میں برکت رہتی ہے، نہ ایسے مال میں، نہ وہ کسی اور فائدے کا سبب بنتا ہے، اور آخرت میں تو پھر ظاہر ہے کہ یہی وہ مال ہے جو کہ گلے کا توق بن جائے گا، یہ وہ صورتحال نکلتی ہے۔ فرمایا وَلَا تَخُذُوا بِكُلِّ صِرَاطٍ تُوعِدُونَ وَتَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور نہ بیٹھا کرو ہر راستے پر ڈرانے دھمکانے کے لیے، وَتَصُدُّونَ عَن سَبِيلِ اللَّهِ، اور اللہ کے راستے سے روکنے کے لیے ہر اس شخص کو من آمن بِهِ جو اس پر ایمان لاتا ہے، وَتَبْغُونَهَا عِوَجًا اور اس راہ کو کج کرتے ہوئے، یعنی اس راستے کو، وَاذْكُرُوا إِذْ كُنْتُمْ قَلِيلًا فَكَثَّرَكُمْ اور یاد کرو جب تم تعداد میں کم تھے تو اللہ نے تمہاری تعداد زیادہ کر دی، اس کو کثرت یعنی دے دی تمہاری تعداد کو۔ وَانظُرْ كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الْمُفْسِدِينَ اور یہ بھی دیکھو کہ مفسدوں کا کیسا کچھ انجام جو ہے وہ ہوتا رہا ہے، یعنی یہی وہ لوگ بھی تھے کہ جن کے اندر جو ہے وہ مالی بدعنوانیاں جب ہوا کرتی ہیں تو پھر یہ اس کی مختلف شیپس ہوا کرتی ہے نا، اس میں ایک شیپ تو وہ تھی کہ جو ناپ و تول کی کمی ہے، اور ایک وہ ہے کہ جو پھر لوگوں کی راہزنی بھی وہ کیا کرتے تھے، یعنی وہ جو ٹریڈ روٹ تھا، تجارتی قافلے تھے، اس پر جو ہے وہ ڈرا دھمکا کر جو ہے گویا بھتہ وصول کرنا، یہ کام جو ہے وہ یعنی ہوا کرتے تھے۔ اور شعیب علیہ السلام مستقل ان کو جو ہے وہ منع کر رہے ہیں کہ بھئی یہ فساد کا رستہ ہے، یہ کس رستوں پر جو ہے وہ تم بیٹھ کر یعنی یہ جو تم لوگوں سے زبردستی ٹیکس وصول کرتے ہو، ڈرا دھمکا کر ان کی بےزتی کر کے ان سے چھین لیتے ہو، یہ معاملہ درست نہیں ہے، ان چیزوں سے، یہ خرابیوں کو اپنے اندر سے دور کرو۔ اس کو جو ہے وہ یہاں پر جو ہے وہ یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ کہا کیا ہے، یعنی یہ فساد ہے، فساد فی الارض ہے، اور اس کا انجام پچھلی قوموں کے اندر دیکھو کہ ہوا کیا ہے، یعنی اگر ایسا کرو گے تو پھر کیا انجام بنے گا، تو اس سے عبرت حاصل کرو۔ خاص طور پر اب یہ وہ ایگزامپل وہ تو تھی کہ جو یعنی مکہ والوں کے سامنے رکھی جا رہی ہے کہ اس قوم کا انجام جو ہے وہ اس کو ہوا، اپنے آپ کو بچاؤ۔ پھر یہ کہ عام طور پر پھر ظاہر تمام انسانیت کے سامنے یہ میسج رکھا جا رہا ہے کہ جو جس کا حق ہے، مالی حق ہے، اس کا حق ادا کیا جائے اور اس کے اندر ڈنڈی نہ ماری جائے۔ وَإِنْ كَانَ طَائِفَةٌ مِّنْكُمْ آمَنُوا بِالَّذِي أُرْسِلْتُ بِهِ اور اگر تم میں سے ایک گروہ ایمان لے آیا ہے اس چیز پر جو مجھے دے کر بھیجا گیا ہے، وَطَائِفَةٌ لَمْ يُؤْمِنُوا
और एक ग्रोह वो है कि जो ईमान नहीं लाया। फस्बिरू हत्ता यहकुम अल्लाह, तो सब्र करो तुम यहाँ तक कि अल्लाह हमारे माबैन जो है वो फैसला कर दे, बैनना, हत्ता यहकुम अल्लाहु बैनना, कि अल्लाह हमारे दरमियान फैसला कर दे, वहुवा खैरुल हाकिमीन, और वो यकीनन बेहतर जो है वो फैसला करने वाला है। यहाँ पर कुफर पर उनको सब्र करने का हुक्म अल्लाह ताला नहीं दे रहा, बल्कि उनको अल्लाह के अजाब से डराया अल्लाह ताला ने यहाँ पर। यानी ये जो सब्र करो से मुराद ये है कि ये जो है वो तुम डरो इस चीज से कि अल्लाह का जो अजाब जो है वो तुम पर आया जाए। ठीक है, तो ये सब्र से मुराद ये नहीं कि कुफर पर अल्लाह ताला कह रहे हैं कि उस पर डटे रहो और ईमान न लाओ, बल्कि यानी ये जो तुमने सब्र इख्तियार किया हुआ ना कुफर पर और बुराई पर, इससे जो अजाब खड़ा होने वाला है, और ये कि जो अल्लाह जो है वो हमारे दरमियान और तुम्हारे दरमियान जब फैसला कर देगा, जबकि वो बेहतरीन फैसला करने वाला है, तो उससे पहले पहले गोया अपनी इस्लाह कर लो और डरो उस अंजाम से जो अल्लाह की जानिब से जो है वो फिर तुम्हारा मुकद्दर हुआ चाहता है उन अमाल पर जिसको अल्लाह ताला ने तुम्हारे लिए दुरुस्त करार नहीं दिया। तो कहा उसकी कौम के उन सरदारों ने जिन्होंने तकब्बुर की रविश को जो है वो प्यार किया, लनुखरिजन्नका। अब आप नोट कीजिए यहाँ पर कोई तफसीरी नुकात बहुत ज्यादा नहीं है, यानी ज्यादातर जो है चूंकि ये वाकयात की सूरत में चीजें, तो लिहाजा यहाँ पर जो है मुफस्सिरीन ने आम तौर पर जो है वो उन्हीं चीजों को हाईलाइट किया है क्योंकि यानी एक वाकयाती अंदाज में अक्सर बात जो है वो तर्जुमे के अंदर ही वाज़ेह हो जाती है। तो कहा काल मलाउल्लज़ीन इस्तकबरू मिन कौमी, तो कहा उसकी कौम ने उन सरदारों ने जिन्होंने तकब्बुर की रविश को जो है वो प्यार किया, लनुखरिजन्नका या शुआइब, कि शुआइब हम तुझे जो है वो लाजमन लाजमन जो है वो निकाल देंगे, वल्लज़ीन आमनू माक, और वो जो तेरे साथ अहले ईमान है उसको भी जो है वो हम लाजमन जो है वो निकाल देंगे, मिन करियतीना, अपनी बस्तियों से निकाल बाहर करेंगे। यानी ये वही बात है जो लूत अलैहिस्सलाम को भी सुनने को मिली थी, और ये वही बात है कि जो अब इनको सुनने को मिल रही है, और यही वो बात है कि जो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी पेश आई खुद मुशरिकीन मक्का की जानिब से। ठीक है, तो ये होता रहा है हमेशा, यानी ये जब कौम जो है वो तकब्बुर की रविश इख्तियार करती है तो मुतकब्बिर सरदार से यानी असल में सरदारों का जिक्र इसलिए होता है कि कौम जो होती है वो आमतौर पर जो है वो आप देखें कि वो जो उनका उसका ब्रेन ट्रस्ट होता है उसके सरदार हुआ करते हैं, उसके इंटेलेक्चुअल हुआ करते हैं, उसके बड़े लोग हुआ करते हैं, और कौम जो है वो ज्यादातर जो है वो फॉलो कर रही होती है ऐसे लोग। और ये वो लोग होते हैं कि जिन्होंने सारे धंधे का जो जिसको आपके नफा जो है वो अपने हाथों में रखा होता है, वेस्टेड इंटरेस्ट असल में इनके हुआ करते हैं, और पूरी कौम जो है कोलों की बैल की तरह जुट कर गोया इनके जो है वो मामला को पूरा किया करती है। तो जाहिर है ये कहाँ चाहेंगे कि इनका वो सिस्टम जो है उसके ऊपर कोई हर्फ है, उस पर कोई जो है मुसले खड़ा होकर जो है उनकी जो है वो इसकी बेवकूफी करे, और फिर ये कि वो हो भी रसूल के जो आकर जो है वो उनको फिर ऐसे अंजाम से भी डराए कि भाई अगर ये तुम इससे नहीं बचते तो ये हलाक हो जाओगे। तो फिर इंसान में वो गर्रा होता है, वो जो है वो आप समझे किब्र की वो जो सूरत हाल होती है कि जिसके अंदर एक इंसान जो है वो अल्लाह माफ करे कि यहाँ तक पहुंच जाता है कि उसको यानी किसी भी कलाम नर्मो नाजुक जो है वो बेअसर हो जाया करता है ऐसे लोगों के लिए। तो इन्होंने भी सरदारों ने जो तकब्बुर की रविश इख्तियार की, और जैसे कि कौमें पीछे हम पढ़कर आए, लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने कहा था ना कि भाई ये बड़े पाकबाज बने फिरते हैं तो उनको निकालो यहाँ से, तो यहाँ भी इनका भी मामला ये था कि शुएब और जो तेरे साथ ईमान लाया है इनको हम तो बस्ती से जो है निकाल बाहर खड़ी करेंगे कि रोज रोज जो तूने आकर जो है वो हमें यानी हमारे इस मामले में क्या हमें तू रहनुमाई फराहम करता है, जबकि ये बातें तो हम नहीं छोड़ सकते गोया। ये असल में वो देखे ना, ये सारी चीजों के डांटे मिलते उसी चीज से जो कि शैतानी अमल है। शैतान ने क्या किया था, यही तो किया था, यानी उससे जो है अगले बद सरजद हुआ तो उस पर डट गया ना और अड़ गया, और उसने मुजरिम किसको करार दिया, शैतान ने इंसान को, आदम को। तो यहाँ पर भी कोई फर्क थोड़ी है, यानी यहाँ पर भी जो है वो डट गए, और सारी उसी तकब्बुर में जिस तरह शैतान डटा था बुराई पर, ये भी डटे, ये कौमें भी डटी, इसके सरदार भी डटे। और फिर ये कि जब उनमें जो है वो बजाय इसके कि वो तौबा करते, वही शैतानी रविश इख्तियार की कि जिसके अंदर जो है वो यानी ना बजाय मानने के इस्तकबार के साथ उस चीज की तरफ खड़े रहे। तो ये रिजेम्बलेंस है, ये वही बात है कि जो शैतान लईन से भी सरजद हुई है और फिर इंसानों से भी सरजद हुई है, जो कि उसी की मिल्लत में से गोया उसी के काम पर लगकर जो है वो जिंदगी गुजार रहे हैं।
او لتعودن فی ملتنا، یا یہ کہ تم واپس آ جاؤ ہماری ملت میں، نہیں ایگری کر جاؤ جو ابھی ہم حرام کاریاں کر رہے ہیں، تو تم جو ہے وہ بس جس کو کہتے ہیں چپ چپیتے اپنا کام کرو اور رسم و رواج کو اپناؤ جو ہم اپنا رہے ہیں، یہ تم نے ہمارے آباء و اجداد کے گویا رسم کہاں چھوڑ دیا، اور یہ جو چیز ہے اس سے جو ہے وہ گویا اگر تم اس کے خلاف گئے تو ہم تمہیں نکال باہر کریں گے۔ قال ولو كنا كارهين، تو شعیب علیہ السلام نے گویا اس پر فرمایا کیا اگر ہمیں یہ سب کچھ اتنا ناپسند ہو تب بھی، یعنی تب بھی تم یہ چاہتے ہو کہ تم جو ہے وہ رسم و رواج پہ ایسے اپنائیں، یعنی زبردستی تم لوگ یہ چاہتے ہو کہ اپنی ملت میں ہمیں واپس پھیر لو، جبکہ یہ کہ ہم تم کو تمہارے ان طور طریقوں سے جو ہے وہ قطعاً کوئی ریزمبلنس، یعنی وہ ہمارے اندر کوئی اس کی وہ جو ہے وہ ہم نہ تو اس کی ہم اس سے نفرت گویا کرنے والے ہیں، ہم تو اس کو اختیار کرنے والے نہیں ہیں۔ یہی آج ہوتا ہے نا کہ آج آپ دیکھیں نا کہ جب بھی آپ جو ہے وہ کوئی اس طرح کی برائی، یا آج کی جو برائیوں میں خاص طور پر یہ جو پاپولر ڈیموکریسی ہے یا اس قسم کی جو چیزیں ہیں، مادیت ہے، مٹیریلزم ہے، یہ وہ سب کچھ آپ لے کر کھڑا کرتے ہیں، اور آج کی پاپولر ڈیموکریسی کے اوپر جب آپ بات کرتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ بھئی آپ ہمارے سسٹم کو ڈی ریل کرنے لگے۔ سسٹم کیا ہے؟ سسٹم سارا کا سارا یہی ہے کہ جو ہے وہ یعنی اپنی جیبیں بھرنے کا، اور وہی ساری برائیاں جو کہ پچھلی اقوام میں تھی وہی جو ہے وہ سارا، اور بالآخر جو ہے وہ کوشش یہی ہوتی ہے کہ ان کو بھی نکال باہر کیا جائے۔ یہ قوموں کے ساتھ ہوتا رہا، اور یہ انسانیت کی وہ ہسٹری ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے ایز اے ہسٹری نقل نہیں کیا، بلکہ یہ وہ چیزیں ہیں جو آج ہمارے اندر بھی، یعنی قوموں کے اندر جو ہے وہ نسل بعد نسل جو ہے پریویل کرتی رہی اور چلتی رہی، اور اللہ کا عذاب بھی آتا رہا، لیکن یہ کہ اگر لوگوں نے اپنی اصلاح نہ کی تو ان انجاموں تک جو ہے وہ چیزیں گئیں۔ تو اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان چیزوں سے جو ہے وہ آج بھی اسی طرح قادر ہے، یہ وہی اللہ ہے کہ جس نے قوموں کو ہلاک کیا، تو آج اللہ کے لیے کیا مشکل ہے؟ ٹھیک ہے، اگر پوری انسانیت پر یہ اللہ کا عذاب نہیں آ سکتا تو انسانیت میں سے کسی حصے پر تو آنا تو کوئی مشکل بات تو نہیں ہے۔ تو انسان کو بہرحال اس پہ ڈرنا چاہیے اور اللہ کی طرف جو ہے وہ رجوع کرنا چاہیے، ورنہ یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ دیکھنے میں جو ہے انسان اس کو جو ہے وہ نہیں سمجھ پا رہا ہوگا اس طرح سے، لیکن اللہ کی نگاہ میں تو بہرحال اس کا بہت بڑا جو ہے خطرناک مسئلہ ہے۔ چلیے، قد افترینا علی اللہ کذبا، اور ہم اللہ پر جھوٹ گھڑنے والے ہوں گے، ان ادنا فی ملتکم، کہ اگر ہم تمہاری ملت میں لوٹ آئیں، یعنی شعیب علیہ السلام نے جو ہے گویا اپنی بات کی وہ مزید واضح کرتے ہوئے کہا کہ یعنی وہاں تو ایک سوالیہ انداز میں کہا تھا نا کہ یہ تمہارا اتنا برا فعل ہے کہ جس سے ہم تو کوئی ایگری نہیں کرتے، تو تب بھی تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے ان رسم و رواج کی جو ہے وہ پیروی کریں، اور اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ہم اللہ پر بھی جھوٹ یہ گھڑنے والے نہیں ہیں، کہ اللہ نے جو ہے وہ اتارا ہے جو کہ جس کی پیروی تم کر رہے ہو، تم اپنے نفس کی پیروی کر رہے ہو، تم اللہ کے حکموں کی نافرمانی کر رہے ہو، تو ہم اس کی پیروی کر رہے ہیں، اور اللہ پر یہ جھوٹ گھڑنے والے ہوں گے، یعنی ہم اللہ پر جھوٹ گھڑنے والے ہوں گے اگر یہ کہ ہم تمہاری جو ہے وہ ملت کی پیروی کریں، یعنی ہمارا عمل بتائے گا کہ ہم اللہ کی اس حقیقت کو اپنے سامنے آنے کے بعد جو ہے وہ جھٹلانے والے بعد اذ نجانا اللہ منہا، اس کے بعد کہ اللہ نے ہمیں اس سے نجات دے دی ہے، یعنی اللہ نے ہمارے دل میں نہ صرف اس کی نفرت ڈال دی ہے بلکہ ہم سے گویا تم ایکسپیکٹ بھی نہیں کرو کہ ہم تمہاری جو ہے وہ اس روش کو اختیار کرنے والے ہیں۔ وما یکون لنا ان نعود فیہا، اور ہمارے لیے قطعاً ممکن نہیں ہے کہ ہم اس ملت میں لوٹ آئیں، الا ان یشاء اللہ ربنا، سوائے اس کے کہ اللہ جو ہمارا پروردگار ہے وہ چاہے، وسع ربنا کل شیء علما، تو احاطہ کر لیا ہے ہمارے رب نے ہر شے کا علم میں، یعنی اللہ کے علم میں یہ ساری باتیں جو ہے وہ ہیں۔ اللہ توکلنا، اور وہ اللہ ہی ہے کہ جس پر ہم اپنا توکل جو ہے وہ اختیار کرتے ہیں، اللہ ہی پر ہمارا مکمل بھروسہ ہے۔ ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق، اور اے ہمارے رب فیصلہ فرما دے ہمارے اور ہماری قوم کے مابین بالحق، حق کے ساتھ، وانت خیر الفاتحین، اور تو بہترین فیصلہ جو ہے فیصلہ فرمانے والا۔ تو شعیب علیہ السلام کا جو ہے وہ یعنی یہ فرمانا، یعنی کہ ہم دوبارہ تمہارے طور طریقوں پر واپس آ جائیں، تو یہ تو گویا میری نبوت کا دعویٰ ہی گویا غلط ہوا چاہتا ہے،
کہ جس کے ذریعے سے میں تمہیں اللہ کی اس حقیقت کی بات کی طرف لانا چاہ رہا ہوں، اور اگر میں تمہارے ہی رنگ میں رنگ جاؤں تو گویا اللہ پر افطرا جیسے تم کر، یعنی پھر تو میں تو سیدھا ہی اللہ پر افطرا باندھوں گا نا۔ تم تو ایک بدعملی کے اندر مبتلا تھے، لیکن میں تمہارے تک وہ اللہ کا کلام لے کر آیا تھا، اب تم مجھ سے یہ چاہتے ہو کہ میں تمہاری اس کی پیروی کروں، تو گویا میں تو پھر اللہ پر افطرا باندھنے کے مترادف میرا یہ عمل ہو جائے گا۔ تو گویا چونکہ یہ میرا دعویٰ سچا ہے کہ میں اللہ کا جو ہے فرستادہ ہوں، پیغمبر ہوں، رسول ہوں، تو اب میرے اور میرے ساتھیوں سے گویا تمہاری ایکسپیکٹیشن نہیں بنتی، ہمارے لیے تمہاری ملت میں آنا جو ہے وہ گویا ناممکن ہے۔ اور پھر یہ کہ بندہ مومن کی جو سوچ ہوا کرتی ہے اس سارے معاملے میں، اس کی عکاسی جو ہے وہ ان الفاظ میں جو ہے وہ ہوا یہاں پر آتی ہے کہ وما یکون لنا ان نعود فیہا الا ان یشاء اللہ ربنا، کہ یعنی اللہ تعالیٰ ایک انسان جو ہے وہ اپنے فکر اور فلسفے اور اس اعتبار سے جو اس کا بھروسہ ہوا کرتا ہے وہ صرف اللہ کی ذات پر ہوا کرتا ہے، اور اللہ کی توفیق ہے کہ جو اس کو استقامت کے ساتھ جو ہے وہ نیکی پر کھڑا رکھے۔ ٹھیک ہے، یعنی یہ نہیں ہے کہ یہ چیزیں ہمیں سمجھ میں آ گئی ہیں تو ہم اس وجہ سے جو ہے وہ اس طرف کھڑے، نہیں، اللہ کی توفیق ہے، جب تک کہ اللہ چاہے گا تو ہم اس طرف رہیں گے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ، ہم پھر بھی ڈرتے ہیں اس چیز سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہاری جو ہے وہ باتوں میں چکنی چپڑی باتوں میں آ جائے، ہم اللہ سے جو ہے وہ پناہ مانگتے ہیں اس ساری چیز سے، اور یہ کہ اللہ کی توفیق مانگتے ہیں، اور اسی پر جو ہے وہ ہمارا گویا توکل ہے۔ ٹھیک ہے، اور کس پر؟ وسیع ربنا کل شیء علما، وہ ہر شے کا جو ہے مکمل علم رکھنے والا ہے، وہ ہے کہ جس جو پورے علم کے ساتھ ہمارے تک جو ہے ہدایت کو منتقل کرتا ہے، اور اب ہم اس ہدایت کی جو ہے گویا پیروی کرنے والا ہیں۔ اور اسی کے تحت ربنا علی اللہ توکلنا، یہ جو روش ایک بندہ مومن ہوا کرتی ہے کہ ہم اللہ پر جو ہے وہ مکمل اعتماد و توکل رکھتے ہیں۔ تو فرمایا ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین، گویا اب یہ جو ہے وہ